मैं आपका होस्ट अब्दुल लतीफ़ एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे अबशर के बारे में। काफ़ी दोस्त जो हैं वो मुझसे फ़ोन पे रब्ता कर रहे हैं, व्हाट्सएप पे कर रहे हैं। तकरीबन 15 से 20 बंदों ने पूछा है, उनके साथ मसला आ रहा है। जैसा कि मैंने पहले इसकी वीडियो बना दी थी कि अबशर का अकाउंट कैसे बनाएंगे, तो उस वक्त उसमें कुछ अलग से था, अभी कुछ उन्होंने चेंजिंग कर दी है। तो इसलिए मैं आपको अभी दोबारा ये मुझे जो है वीडियो बना के देना पड़ रही है कि आपको बताऊं कि इसमें हम जो किस तरह से इसमें इसकी जो है हम ये जो इसमें फॉर्म फिल करेंगे इसका, और उसमें क्या क्या चीज़ें चेंज हुई हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले जो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक लिखा हुआ है उन्होंने आईडी नंबर। ये आईडी नंबर आपका इगामा नंबर है। जो आपका इगामा नंबर होगा वो आपने यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। इस जगह पे आपने अपना इगामा नंबर लिख देना है। फिर है आपका मोबाइल नंबर। यहाँ पर आपने मोबाइल नंबर लिखना है। उन्होंने दिया हुआ है कि 0 नहीं लिखना, आपने 5 से शुरू करना है और आगे पूरा नंबर लिख देना है। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर है यूज़र नेम इन इंग्लिश, ठीक है। अभी यूज़र नेम में आप अपना नाम यूज़र नेम लिख सकते हैं। जैसा कि मेरा नाम आबिद अली है, मैं लिख देता हूँ आबिद अली, आबिद लतीफ़ या असद अली, या मतलब कुछ भी लिख सकते हैं आप यहाँ पे। या फिर जो मैंने एक तरीका बनाया हुआ है वो बेस्ट है कि आप जो है अपने नाम का पहला हर्फ, जैसे अभी मेरा नाम आबिद है तो मेरे नाम का पहला हर्फ ए है, ठीक है। मैं ए लिख के आगे इगामा नंबर लिख देता हूँ, क्योंकि हमारा जो यूज़र आईडी है वो इगामा नंबर भी है। तो इसीलिए बेस्ट है आप अपने नाम का पहला हर्फ लिख दें और आगे इगामा नंबर। तो ये आपका यूज़र आईडी हो जाएगा, ठीक है। तो आपका यूज़र आईडी ओके हो गया। अभी है पासवर्ड। पासवर्ड में क्या है आपका, ये आप साइड में पढ़ सकते हैं। आपकी जो है पॉलिसी है पासवर्ड की, वो कुछ इस तरह से है कि वो कहते हैं कि आपका पासवर्ड जो है वो 8 हिंसों का हो, मतलब कि उसमें 8 हिंसे हरफ हों टोटल। कम से कम है, ज़्यादा आप जो है इसका 10 भी कर सकते हैं, 12 कर लें, लेकिन 8 होने चाहिए, 8 से कम ना हो। फिर वो कहते हैं कि आपका जो है एक इंग्लिश का हर्फ छोटा हो और फिर एक इंग्लिश का हर्फ बड़ा भी हो, और वो कह रहा है कि इसमें आपकी गिनती टाइप जो है हमारी काउंटिंग वो भी हो ठीक है। अभी आपने पासवर्ड कुछ इस तरह से लिखे हैं। मैंने जो कुछ बनाया है पासवर्ड जो मैंने, बहुत इजी है, आपको याद भी रहेगा। उसमें क्या करेंगे हम, वही सेम अपने नाम का पहला हर्फ, जैसे अभी मेरा नाम हर्फ जो है वो आबिद है, ठीक है। तो आपने क्या करना है कि एक ए बड़ा लिखना है, एक ए छोटा लिखना है। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर लिख दें, अपना इगामा नंबर लिख दें, या मतलब जो आपको इजी लगता है आप अपना सऊदी अरब का लिख दें, पाकिस्तान का लिख दें, या जो भी काउंटिंग जो हिंसे हैं आपको याद रहें, जो कि आपका पासवर्ड हो, वो आप लिख सकते हैं। लेकिन उससे पहले आपने एक इंग्लिश का हर्फ बड़ा और एक छोटा लिखना है। इसके बाद आप कुछ भी गिनती काउंटिंग लिख सकते हैं, मोबाइल नंबर लिख दें, तकरीबन बेस्ट यही है। और दूसरी बात ये मैं आपको बता दूं कि अगर आप मोबाइल नंबर लिखते हैं तो कोई भी बंदा आपके अबशर में नहीं जा सकता, क्योंकि जब तक आपके मोबाइल पर मैसेज नहीं आएगा, आप वो कोड वहाँ पर इंटर नहीं करेंगे, आपके अबशर में कोई बंदा भी नहीं जा सकता, ठीक है दोस्तों। तो ये पासवर्ड हो गया। अभी नीचे आ गया है ईमेल। तो यहाँ पर आपने अपना ईमेल लिख देना है जो कि आपका वैलिड ईमेल है। सभी के पास ईमेल एड्रेस होता ही है, तो आपने यहाँ पर भी ईमेल लिखना है और सेम यहाँ पर भी लिख देना है। फिर आपने जो लैंग्वेज यहाँ से सिलेक्ट करनी है कि जिसमें आपको मैसेज आने हैं, जब आपका इगामा ख़त्म होगा, या आपका लाइसेंस ख़त्म हो जाएगा, या आपका कार का लाइसेंस ख़त्म हो जाएगा, या फिर आपकी तामीन ख़त्म होगी, या जो भी होगा छुट्टी वगैरह का जो मैसेज आपको आना है, तो उसमें से आपको जो लैंग्वेज चाहिए, अरबिक चाहिए या इंग्लिश चाहिए, आप दोनों में से कोई एक सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर आपने नीचे जो है ये इमेज कोड शो हो रहा है, आपने ये इसमें लिख देना है। ये देखें जैसे 914151 इमेज कोड है। तो आपने यहाँ पे लिखने के बाद इसको नेक्स्ट यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेना है, यहाँ पे इसको। फिर हमने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जब हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका जो मोबाइल नंबर यहाँ पे दिया होगा, आपको वो एक कोड भेज देगा उस मोबाइल नंबर पे। जब आपको वो कोड मसूल हो जाएगा तो आपने वहाँ पर कोड लिख के जो मोबाइल पे आया होगा, तो नीचे जो है सबमिट या फिनिश के बटन होगा कुछ इस तरह से, उस पर आपने क्लिक करना है। तो उन्होंने आपको बता देना है कि आपका अकाउंट सक्सेसफुली जो है वो क्रिएट हो चुका है। तो उसके बाद जो है, या कुछ बंदों ने पहले से फिंगर लगाए होते हैं, तो जिन बंदों ने पहले से फिंगर लगाए होंगे तो वो अपना लॉगिन होंगे, तो उनका अबशर जो है वो ओपन हो जाएगा। और जिन बंदों ने फिंगर पहले नहीं लगाए होंगे अबशर मशीन पे जाके, तो अकाउंट बनाने के बाद वो मशीन पे जाएंगे, जाके वहाँ पर अपने फिंगर जो है लगा के अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर करेंगे, तो जो है उनका अबशर भी चल जाएगा। दोस्तों, दूसरा तरीका भी है
کہ ہم جو ہے ابشر کو، اگر آپ کے پاس بینک اکاؤنٹ ہے، اگر آپ کے پاس آن لائن ایکسیس ہے، تو آپ جو ہے آن لائن اس میں جا کے وہاں سے بھی اس کو رجسٹرڈ کر سکتے ہیں، ابشر کو ایکٹیو کر سکتے ہیں. وہاں پر آپ کو فنگر کی ضرورت نہیں پڑے گی اور کہیں پہ بھی جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. کوئی بھی بینک ہو، انہیں سبھی بینکوں میں آپشن دیا گیا ہے، وہاں پہ لکھا ہوگا ایکٹیو ابشر یا ابشر ایکٹیویشن. وہاں پر آپ جائیں گے تو وہ آپ سے اقامہ نمبر، موبائل نمبر مانگے گا. وہ دینے کے بعد آپ نے سبمٹ کرنا ہے، تو وہ آپ کا وہاں پر اس کو جو ہے ویریفائی کر دے گا. جب آپ کا وہ ویریفائی ہو جائے گا تو اس کے بعد جو ہے آپ اپنے ابشر میں لاگ ان ہو سکتے ہیں. اور جن بھائیوں کے پاس بینک کا اکاؤنٹ نہیں ہے، بالفرض کہ ان کے پاس اکاؤنٹ آن لائن ایکسیس نہیں ہے، تو آپ کسی بھی ابشر مشین میں جا کے وہاں سے آپ جو ہے اپنے فنگر اور موبائل کو رجسٹر کر سکتے ہیں. اچھا دوستو، اب یہیں پہ کچھ بھائیوں کا یہ بھی کویسچن تھے کہ اگر ہم جو ہے موبائل ہمارا گم ہو گیا ہے یا نمبر ہمارے پاس نہیں ہے تو ہم کیا کریں. تو دوستو اس میں یہ ہے کہ آپ جو ہے ابشر مشین پر جب جائیں گے تو وہاں پر آپ کو دو آپشن ملتے ہیں. ایک تو ہوتی ہے نیو رجسٹریشن، کہ آپ فرسٹ ٹائم جو ہے پہلی بار آپ جو ہے وہاں پر رجسٹر ہونے کے لیے جا رہے ہیں، وہاں پر آپ جو ہے اپنے فنگر رجسٹر کریں گے. اور دوسرا جو ہوتا ہے وہاں پر آپ اپنا موبائل نمبر چینج کر سکتے ہیں. تو دوسرا آپ وہاں پہ سلیکٹ کریں گے تو آپ کو وہاں پر نظر آ جائے گا چینج یور موبائل نمبر. تو جب آپ وہاں پر موبائل نمبر سلیکٹ کریں گے تو آپ سے وہ موبائل نمبر مانگے گا یا اقامہ نمبر مانگے گا، تو وہ آپ نے دینا ہے. تو جب موبائل نمبر بھی مانگے گا وہ آپ دیں گے تو وہ آپ کے موبائل پر کوڈ بھیجے گا. تو آپ نے وہ کوڈ اس مشین پہ دوبارہ انٹر کرنا ہے. پھر وہ آپ سے فنگر پرنٹ مانگے گا، فنگر پرنٹ دینا ہے تو آپ کا موبائل نیا جو ہے وہ سکسیزفلی ایڈ ہو جائے گا. اس کے بعد آپ اپنے ابشر میں ایکسیس حاصل کر سکتے ہیں. یاد رکھیے دوستوں کہ یہ آن لائن ایسا کوئی سسٹم نہیں ہے کہ جہاں سے آپ اپنا موبائل نمبر چینج کر سکیں، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. لیکن آپ کو موبائل نمبر چینج کرنے کے لیے ابشر کی مشین پر جانا پڑے گا. اچھا دوستو، کچھ دوستوں نے مجھ سے سوال پوچھا تھا، کال کی تھی کہ سر ہمیں بتائیں کہ ابشر مشین کہاں پر ہے. تو دوستو جس بھی علاقے میں آپ رہ رہے ہیں، اگر تو آپ کے پاس بڑے مال ہیں جیسے کہ پانڈا ہے، ہائپر مال ہے، اسلام مال ہے، کافی سارے بڑے بڑے شاپنگ سینٹر جو ہیں وہاں پر ان کی مشینیں ہوتی ہیں. ایئرپورٹ پر بھی ہیں ان کی مشینیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ کا علاقہ چھوٹا ہے تو آپ کے ساتھ کوئی نہ کوئی ضلع ٹائپ لگتا ہوگا، مین سٹی ہوگا جہاں پر جوازات کا دفتر ہوگا. تو آپ جوازات کے آفس جب جائیں گے تو وہاں پر آپ کو مشین مل جائے گی، وہاں پر آپ جا کے ایکٹیو کر سکتے ہیں. اگر آپ کا علاقہ چھوٹا ہے، وہاں پر نہیں ہے، تو ساتھ آپ کے کوئی نہ کوئی ضلع ٹائپ کوئی لگتا ہوگا، کوئی بڑا شہر ہوگا، وہاں پر آپ کو ضرور ملے گی. اس کے علاوہ آپ گوگل میں جا کے سرچ کر سکتے ہیں اپنے علاقے کا نام لکھ کے کہ ہمارے جوازات یا ابشر مشین، آپ وہاں پر اس کی لوکیشن وہاں پر آپ فائنڈ کر سکتے ہیں. آپ کو جو قریب ملے وہاں پر آپ جا کے رجسٹرڈ ہو سکتے ہیں. بالکل ایزی ہے دوستو. یہ کہ اگر آپ تھوڑا سا پڑھ لیں یہاں پر ان کی پالیسی تو آپ کو یہاں پر ہے. کچھ بھائی نہیں پڑھ سکتے تو اس لیے میں نے ان کی سہولت کے لیے یہ چیز بتا دی ہے، کیونکہ کافی بندے جو ہیں وہ مجھے یوٹیوب پر بھی کمنٹس کر رہے تھے، لیکن میں معذرت خواہ ہوں اس بات کے لیے کیونکہ کافی دن ہو گئے میں تھوڑا بزی تھا، اس لیے ان کا جواب نہیں دے پایا. تو میں نے سوچا کیوں نہ ایک ویڈیو بنا دوں تاکہ جن بھائیوں کو یہ مشکلات آ رہی ہیں وہ ایزی جو ہے اس میں اپنا بنا سکیں. تو دوستو دوبارہ آپ کو بتا دوں کہ جو آپ کا یوزر نیم ہے، جیسے میں کہہ رہا ہوں یہ ایزی طریقہ ہے، باقی آپ کی اپنی مرضی ہے. اپنے نام کا پہلا حرف لکھ دیں، آگے اپنا اقامہ نمبر ہو جائے، یہ ہو گیا آپ کا یوزر نیم. پاسورڈ میں آپ نے اپنے نام کا پہلا حرف بڑا لکھ دیں، ایک چھوٹا لکھیں، پھر آگے اپنا موبائل نمبر دے دیں یا جو آپ کو آسانی سے یاد رہے. جیسا کہ ابھی میرا نام عابد ہے تو میں یہاں پہ لکھوں گا اے. ابھی اقامہ نمبر میں کچھ بھی یہاں پہ لکھ دیتا ہوں، ٹھیک ہے، یہ میرا اقامہ نمبر ہو گیا. ایسے ہی پاسورڈ لکھوں گا، پہلے میں اے بڑا لکھوں گا، پھر اے چھوٹا لکھوں گا، پھر آگے میں کوئی بھی اپنا پاسورڈ لکھ دوں گا. یہاں پر سیم نیچے بھی ایسے ہی کروں گا تو میرا پاسورڈ جو ہے وہ یہاں پر ہو جائے گا. آپ کو کسی قسم کا بھی ایرر نہیں آئے گا اور آپ جو ہے آرام سے اپنا اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں. دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور اپنے مزید دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس بات کو جانیں جن کو یہ مسئلہ درپیش آ رہا ہے. مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا، اور ہماری اپلیکیشن ہے نیچے چیک اقامہ اور اقامہ ہیلپ والی، آپ اس کو انسٹال کر لیں، اس میں بھی آپ کو کافی ہیلپ ملے گی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.